इंस्पेक्टर राजा एहसानुल्लाह साहब हमारे साथ इस टाइम मौजूद हैं। फैसलाबाद का थाना गुलबर्ग में अपनी तैनाती के दौरान अपनी जिम्मेदारियों को बड़े आसान अंदाज में सरअंजाम दे रहे हैं। राजा एहसानुल्लाह साहब से हम जानते हैं कि ये किस्सा क्या है, मामला क्या है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। राजा साहब, कैसे इत्तला मौसूल हुई पुलिस को कि यहाँ पर कुछ हुआ है? मैडम, ये 30 मई को 11:30 बजे के करीब 15 पे कॉल मौसूल हुई कि एक शख्स ने कहा कि मेरी खाला को ये इधर महल्ला अफगानाबाद है, गली नंबर 10 के अंदर किसी शख्स ने कत्ल कर दिया है। ठीक है। तो जैसे ही 15 की कॉल मौसूल हुई, मैं DSP साहब, SP साहब मौके पे पहुंच के जाके हमने सारा क्राइम सीन का विज़िट किया। तो एक 70 साला मोर देन 70 ईयर्स ओल्ड जो खातून है, उसकी डेड बॉडी पड़ी थी, सर बुरी तरह से कुचला गया था और हाथ की नब्ज़ भी कटी हुई थी और ब्लीडिंग जो है वो भी, उसका कलर भी ब्लैकनिंग की तरफ जा रहा था। तो यानी राउंड अबाउट वो 10, 12, 14 घंटे हो चुके थे उसकी डेड बॉडी को। तो फ़ौरन हमने PFSA को बुलवाया, एविडेंस कलेक्शन की और मैं और DSP साहब और इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन जो हैं वहाँ पे मौके पे तफ्तीश शुरू कर दी। ठीक है। अच्छा, ये बताइए राजा साहब कि जब आप गए हैं मौके पर, कॉल पर आप चेक करने गए हैं, तो वो डेड बॉडी कितने घंटे या कितने दिन पुरानी थी? वो जो, क्योंकि वो हम अप्रोक्सीमेट ही कर सकते हैं, क्योंकि ये बेसिकली तो PFSA या डॉक्टर ने बताना होता है पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अंदर कि इतने दिन की या इतना टाइम हो चुका है डेथ को हुए हुए। तो जो हमने अपना एक तजर्बे की बुनियाद पे हमने लगाया, ये कम से कम 15 से 18 घंटे हो चुके थे डेड बॉडी को। ठीक है। क्योंकि जो खातून के सर पे जख्म थे उन पे जो है वो जख्मों की कैफियत से अंदाज़ा लगा रहा था कि ये काफ़ी पुराने हो चुके हैं, यानी ब्लड वगैरह जम गया होगा, वो ब्लैकिश कलर जो है, ब्लैकिश कलर, जी बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा जी, फिर उसके बाद हमने एविडेंस कलेक्शन करवाई जो टीम थी उन्होंने, और हमने जो मशकूक अफराद है उनका इंटरव्यू करना शुरू कर दिया। तो पता ये चला कि खातून जो है उनके 2 बेटे हैं, एक बेटा कनाडा में रहता है और एक ईडन सिटी में रहता है। तो खातून जो बेटा ईडन सिटी है उसके पास रहाइश पजीर है, लेकिन ये उनका आबाई घर है, तो कुछ दिन वो अपने बेटे के पास रहती हैं और कुछ दिन जो है अफगानाबाद आ जाती हैं। ठीक है। तो 28 मई को शाम को अराउंड अबाउट कोई 10, साढ़े 10 बजे के करीब उनका जो बेटा इमरान है, जो कि इस मुकदमे में मुद्दई भी है, वो अपनी वालदा को इधर अफगानाबाद में छोड़ के गया था। ओके। 28 को छोड़ के गया है और 30 की दिन को 11, साढ़े 11 बजे कॉल मौसूल होती है कि उनकी किलिंग हो गई है। ठीक है, यानी 28 से 30 का मतलब है 2 दिन का फर्क है। जी, 2 दिन। अच्छा, ये 2 दिन अम्मा जी बिल्कुल अकेली रही हैं उस घर में? जी बिल्कुल। कोई केयर टेकर, कोई बेटा बेटी, बहू, कोई मेड, कोई भी नहीं। अम्मा जी वैसे अकेली रहती थी। बच्चों ने पूछा भी नहीं 2 दिन? नहीं, एक बेटी जो उनके अमेरिका में रहती है उसने 29 तारीख की सुबह 8, साढ़े 8 बजे अम्मा जी से कॉल की थी। उस कॉल का दौरानिया को 30 से 40 मिनट का आया था। उसके बाद किसी भी जो है करीबी रिश्तेदार का अम्मा जी से कोई रब्ता नहीं हुआ था। ठीक हो गया। उसके बाद जब हमने इस टाइम पीरियड को एनालाइज करना शुरू किया, लोगों से पूछताछ शुरू की, तो पता चला कि जो मरकज़ी मुलज़म जो अभी पुलिस की हिरासत में है, नौकरानी जो घर में काम करती थी, उसने बताया कि मैंने इसे 12:15 बजे 29 तारीख को दिन में 12:15 बजे जो है मैंने अम्मा जी के पास इसे बैठे देखा है, इस आदमी को, यानी कि आपके मुलजिम को? जी, मुलजिम को। ठीक है। तो वैसे ही वो फिर DSP साहब, SP साहब जो हैं उन्होंने कहा कि इसको भी क्लू मिला, इसको भी तफ्तीश में शामिल कर लें। तमाम जितने मशकूक अफराद थे उन तमाम की जो है वो CDRs भिजवाई गई, उनकी इमेज लगवाई गई, टेक्निकल जो है वो असिस्टेंस हासिल की गई। तो जब पता चला कि तो इसकी CDR को एनालाइज़ किया गया तो पता चला कि मोर देन 24 आवर्स इसका मोबाइल बंद जा रहा था। तो ये चीज़ बड़ी अलार्मिंग थी कि जो इसका लास्ट हमने डाटा चेक किया तो 15, 20 और 25 दिन का, उसमें चीज़ें बड़ी रेगुलर आ रही थी। ठीक है। लेकिन उस दिन जब ये माँ जी के पास बैठा हुआ था, सलमा के पास, तो उस दिन 12 बजे से लेके नेक्स्ट डे जो है वो 12:48 तक इसका मोबाइल बिल्कुल साइलेंट था। ठीक है। तो चीज़ें और ज़्यादा मशकूक होना शुरू हो गई। उस पर SP साहब ने, जो हमारे लालपुर टाउन है, उन्होंने कहा कि आप इस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करें। ठीक है। इस सारी सूरत हाल से लम्हा बलम्हा CPO साहब को मतला किया जा रहा था, क्योंकि वो इस केस को लेके बड़े इंटरेस्टेड थे कि ये ब्लाइंड मर्डर है और वो भी 70 साल खातून का। इलाके में काफ़ी खौफ हरास फैल गया था। तो जब हमने तफ्तीश की तो ये पता चला कि ये टाइम किसी सूरत मैच नहीं हो रहा था इसकी बातों से। ठीक है। और आफ्टर 24 आवर्स इसने सिम भी एक नए मोबाइल में डाल दी थी, यानी अपने मोबाइल से सिम निकाली और एक और मोबाइल में सिम को शिफ्ट किया। ओके। वो भी पुलिस की नज़र में एक बड़ा सस्पेक्ट था। बिल्कुल। क्यों किया? शक मजीद तेज हो गया। शक मजीद तेज हो गया।
تو جب پوری پراپر انویسٹیگیشن کی گئی تو اس نے یہ چیز کنفیس کر لی کہ میں نے ہی سلمہ جو مقتولہ ہے اس کو قتل کیا تھا، اور میں اس کی جو انگوٹھی ہے، جو اس کا کڑا ہے، جو موبائل ہے، وہ لے کے وہاں سے بھاگ گیا تھا اور میں نے اس کو قتل کیا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا مجھے یہ بتائیے راجہ احسان اللہ صاحب کہ آپ نے تفتیش کی ہے، اوبویسلی آپ نیبرس میں گئے، وہاں سے پوچھ گچھ کی ہوگی، بچوں سے بات کی ہوگی، اور ظاہر ہے ملزم کو بھی آپ نے انویسٹیگیٹ کیا ہے، تو ان تمام چیزوں کا جب مکسچر پولیس نکالتی ہے تو ان میں سے دیکھتی ہے کہ سیم چیزیں اور ایویڈنس کیا ہیں، اور وہی مورل ہوتا ہے آپ لوگوں کا، وہی کیس کی تفتیش ہوتی ہے آپ کی۔ یہ شخص اماں جی کے گھر پہلے بھی جاتا تھا تو کتنی مرتبہ جاتا تھا؟ ڈیلی جاتا تھا یا ویکلی جاتا تھا؟ یہ بنیادی طور پہ افغان آباد آپ کہہ لیں کہ اندرون لاہور ٹائپ کی ایک جو ہے وہ محلہ ہے، تو یہاں پہ لوگوں کا ایسے ہی ملنا جلنا ہے جیسے پرانے محلہ جات میں ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ فریکوینٹ آنا جانا تھا اماں جی کے پاس، بلکہ آتا جاتا نہیں تھا، بلکہ اماں جی سے وقتاً بوقتاً پیسے بھی لیتا رہتا اور وہ اسے دیتی بھی تھی۔ اماں جی اس کو دیتی تھی، جبکہ ملزم کا یہ کہنا ہے کہ اماں جی نے مجھ سے ادھار لیے تھے اور وہ واپس نہیں کرتے۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اماں جی اس کو پیسے دیتی تھی، بیٹا کر کے دیتی تھی، قرض کھا کے دیتی تھی، واٹ ایور۔ جی۔ اب مجھے اس بات کا جواب دیجئے کہ ملزم کا یہ کہنا ہے کہ استغفر اللہ، بات کرنے سے پہلے معذرت چاہتی ہوں کہ اماں جی مجھے اپنے کسی غلط مقصد کے لیے بلاتی تھی۔ اب ایک عورت کی عمر 80 سال ہے، اوبویسلی سب انسان ہیں، کامن سینس سب کی ہے، آنکھیں دماغ کان سب کے کام کرتے ہیں، وہ 80 سالہ عورت ایک جوان اپنی اولاد جتنے بیٹے کو اپنے گھر کیوں بلائے گی؟ یہ محض ایک الزام ہے یا کوئی حقیقت؟ یہ 100% الزام ہے۔ اماں جی بڑی صوم و صلات کی پابند خاتون تھیں اور محلے میں ان کا بڑا اچھا نام تھا، اور صرف اس وجہ سے نہیں تھا، جنراسٹی میں بھی تھا، وہ سخاوت کیا کرتی تھی۔ ان کے خامد پہلے سرکاری ملازم تھے، اماں جی کی پینشن لگی ہوئی تھی، ان کا باہر کینیڈا والا بیٹا بھی انہیں منتھلی پیسے بھجوایا کرتا تھا، تو محلے میں اماں جی کا اس حوالے سے لوگوں کی مدد کرنا یہ عام سی بات ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو پھر گرج کیا تھا اس قتل کے پیچھے، وجہ اعنات کیا تھی؟ بیسیکلی یہ جو ایکیوزڈ ہے از مور دین 41 ایئرز اولڈ اور اسٹل ان میرڈ، 41 سال ہوگی اس کی عمر اور ابھی تک یہ غیر شادی شدہ ہے، آئس کا یہ نشہ کرتا ہے، تو یہ بنیادی طور پہ ایک نارمل انسان نہیں ہے۔ جب ہم نے محلے میں پوچھ گچھ کی تو پتہ چلا کہ اس نے نشے کی خاطر اپنے گھر کے برتن تک بیچ دیے ہیں۔ تو وہ شخص جو 41 سال کی عمر کو پہنچا ہو، نشہ کرتا ہو، غیر شادی شدہ ہو، وہ کسی صورت پہ بھی ایک نارمل انسان نہیں ہوتا۔ تو وہ جو نشے کی لت تھی اور وہ جو اسے جسے آپ کہتے ہیں کہ وہ عادت جو تھی، اس کو پورا کرنے کے لیے اب اس کے پاس پیسے نہیں تھے۔ تو جب یہ اماں جی کے پاس بیٹھا تو سٹارٹ یہی سے ہوا کہ مجھے 1000 روپیہ دے دیں، تو اماں جی نے کہا کہ ابھی میری پینشن نہیں آئی یا پیسے بیٹے نے باہر سے نہیں بھجوائے، تو میرے پاس خود 1000 روپیہ ہے، میں نے کچھ سامان بھی لینا ہے۔ تو اسی گفت و شنید کے دوران اس نے وہ شدید جنونی کیفیت میں آ کے اماں جی کے انکار پر انہیں مرڈر کر دیا۔ تھینک یو ویری مچ۔ تھینک یو۔